गलत है कहना छोड़ दो, वहाबियों को फोड़ दो, के मार के धसोड़ दो, जहां मिले खकोड़ दो, के गर्दने मरोड़ दो, जहां मिले खकोड़ दो, के गर्दने मरोड़ दो, के आएगा बड़ा मजा। रजा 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 रजा। अस्सलामु अलैकुम। वहाबियों को फोड़ दो, वहाबियों को नचोड़ दो, वहाबियों को मरोड़ दो। वहाबी टमाटर तो नहीं है जो फोड़ोगे, वहाबी लीमू तो नहीं है जो नचोड़ोगे, वहाबी मुर्गे तो नहीं हैं जिनकी गर्दनें मरोड़ दोगे। वहाबी भी आखिर इंसान हैं और वो सच्चे मुसलमान हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि वहाबियों के बारे में इन लोगों की नफरत हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है और ये किस तरह लोगों को उकसा रहे हैं कि ये वहाबी गुस्ताख रसूल हैं, ये जहां भी मिलें इनको मार दो। ये बहुत बड़े गुस्ताख और दायरा इस्लाम से खारिज हैं। अब आपको मैं वो वीडियो दिखाता हूं कि एक जनाजे के अंदर एक मौलवी साहब की तरफ से ऐलान किया गया कि अगर इस जनाजे के अंदर कोई वहाबी, अहले हदीस, देवबंदी, गैर मुक़ल्लिद कोई भी अगर इस जनाजे में शरीक है तो ये एक सुन्नी का जनाजा है, सहीहुल अक़ीदा का जनाजा है, वो इस जनाजे से बाहर निकल जाए। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें। बातें तो और भी कहना थी लेकिन वक्त ज़्यादा हो रहा है। ऐलान सुन लीजिए, कोई भी वहाबी, देवबंदी, गैर मुक़ल्लिद, अहले हदीस, गुमराह, बदमज़हब, बददीन, बेदीन हरगिज़ इस जनाजे की नमाज में शिरकत न करे। ये एक सुन्नी सहीहुल अक़ीदा, कादरी, बरकाती, रज़वी, हशमती शख्स का नमाज जनाजा है। अगर कोई है तो वो बाहर चला जाए। इस वीडियो के अंदर आपने देखा है कि नफरत की आग को किस तरह फैलाया जा रहा है कि अब हमारे जनाजों में कोई ऐसा बंदा शिरकत न करे जो कि वहाबी मसलक से ताल्लुक़ रखता है। अभी और देखिए, एक सफ़ेद रीश इंसान है, पहले भी मैं आपको ये वीडियो दिखा चुका हूँ, लेकिन हैरानगी की बात है कि वो बात ये बयान कर रहा है कि तवाफ़ के दौरान एक शख्स को तवाफ़ की दुआएं नहीं आती थीं और मैंने कहा कि तुम वहाबियों को गालियाँ दो, तो वो कहने लगा कि गाली देने से तो गुनाह होगा। तो मैंने कहा गाली देने से गुनाह नहीं होगा क्योंकि वहाबी गुस्ताख हैं और गुस्ताखों को गालियां देने से गुनाह नहीं बल्कि तुम्हारे पिछले गुनाह माफ़ होंगे। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। एक आदमी मेरे को पूछा कि जी मैंने काबे शरीफ से दुआवां नहीं आमदियां, तवाफ दियां ते करां की। लोग किताबां चुकी फिरदे, मैं किताबां नाल किस पढ़े आज तक तो लगदे दो धक्के, ना किताब ते ना हिसाब ते ज़बानी पढ़, कुछ नहीं आमदा, कुछ नहीं। वल्लाहि सुम्मा तल्लाहि, मैं ठीक कह रहा हूँ। मैं कह तू कुछ भी नहीं आमदा, कुछ भी नहीं आमदा। मैं कहा बिस्मिल्लाह भी पूरी नहीं आमदी, तो फिर बाबियां नूं गालां कढ़दा फिर चलो तोड़ी ऐसी तुसी, चलो तोड़ी ऐसी। तो पहले रमल त्रै रमल होने के उछलदे दौड़दे ने तू भी इस करता नाल गालां कढ़ी जा, तोड़ी बुनियाद रखन वाले दी ऐसी। तो ये तो फिर गुनाह उसी में है, गुनाह नहीं होने लगा, तेरे पिछले माफ हो सन कि अल्लाह फरिश्ते ने कैसी सियाण गया मेरे ते मेरे नबी दे दुश्मनों को माफ करो इसमें। दोस्तों, आपने सुना है कि गालियां देने की तबलीग भी की जा रही है कि वहाबियों को गालियां दो तुम्हारे गुनाह माफ़ होंगे। दोस्तों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये मुनाफिक की निशानी है कि वो जब भी बात करता है तो गालियां देता है। तो ये तो डबल मुनाफिक है जो लोगों को गालियां देने की तबलीग कर रहा है। दोस्तों, यहाँ तक ही नहीं है बल्कि इन्होंने तो अपनी किताबों में ये लिख दिया है कि अगर वहाबी को एक गाली दी जाए तो 2 नफलों का सवाब मिलता है। दलील के तौर पर ये वीडियो देख लें। किताब है जिसका नाम है तकरीरी निकात, जिसे जनाब गुलाम हसन कादरी साहब ने लिखा है। इसमें सफ़ा नंबर 589 पर लिखने वाले लिखते हैं कि हज़रत मौलाना इनायतुल्लाह सांगला वाले इस अकीदे के मालिक थे कि बद अकीदा को एक गाली देने से 2 नफलों का सवाब मिलता है। आपको बसीरपुर शरीफ तकरीर के लिए मौलाना नूरुल्लाह साहब ने बुलाया और जलसा शुरू होने से पहले दरख्वास्त की कि बराए मेहरबानी गालियों से परहेज फरमाए। आपने खुतबा पढ़कर फरमाया कि हजरत साहब ने मुझे अगर मना न किया होता
تو میں وہابیوں کی ماں کی ایسی کی تیسی۔ جب ایک مسلک کے علماء کرام اس طرح نفرت پھیلائیں گے تو جو نئے پیدا ہونے والے بچے ہیں جن کے ابھی دودھ کے دانت ہیں ان کے اندر بھی اتنی نفرت پیدا ہو چکی ہے۔ ابھی ان کی عمر چھوٹی ہے لیکن وہ نعرے بازی ایسی کر رہے ہیں کہ وہابی آتنکواد مرد آباد، وہابی حرامی مرد آباد۔ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ کے نور ہے فاطمہ کے دل کا چین، آتنکواد، دیوبندی آتنکواد، لاکھڑی آتنکواد، مطلق اعلی حضرت، مزار اعلی حضرت۔ دیکھ لیں وہابیوں کے بارے میں ان لوگوں کا بغض حد سے بھی تجاوز کر چکا ہے۔ اب میں آپ کو ایک مولوی کی ویڈیو دکھاتا ہوں جو کہہ رہا ہے کہ وہابیوں کے ساتھ کھانا پینا بالکل حرام ہے، اور اگر کوئی وہابی تمہاری مسجد کے اندر آ جائے تو اسے مسجد سے ضرور نکالو۔ سب سے پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھیں۔ قسم خدا کی وہابیوں کے ساتھ کھاؤ گے، دیوبندیوں کے ساتھ پیو گے، پوری زندگی اپنے گاؤں کی مسجد نہیں بلکہ مسجد حرام میں نماز پڑھتے رہو، جہنم کے علاوہ کوئی ٹھکانہ نہیں۔ بے شک سبحان اللہ۔ کبھی مسجد میں دیوبندی آ جائے، اس میں کون بندہ جو نکالے گا بتاؤ مجھے؟ کہنے کی بات مت کرنا، کرنے والی بات۔ ہاں میں ان میں کا نہیں ہوں، میں نے کہا نا ابھی انہوں نے بات کہی تھی، میں نے کہا میں سچائی کا قائل ہوں، اگر کوئی وہابی آ جائے تو نکالو گے؟ آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ عداوت اور دشمنی یہاں تک ہی تھی، نہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے۔ اب ایک مولوی سنیں جو کہہ رہا ہے کہ وہابیوں، اہل حدیث، غیر مقلد، حنفی، سلفی وغیرہ جو بھی یہ مسلک رکھنے والے ہیں، دیوبندی وغیرہ، یہ ابو جہل، ابو لہب اور حامان وغیرہ جو کہ کافر تھے، یہ انہی کی طرح ہیں۔ وہابی اور ابو جہل بھائی بھائی ہے، دیوبندی اور ابو لہب بھائی بھائی ہے، غیر مقلد اور فرعون بھائی بھائی ہے۔ یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ دار اسلام سے خارج ہیں اور کافر ہیں، جس طرح کہ ابو جہل مشرک اور کافر تھا۔ اب میں آپ کو یہ اگلی ویڈیو دکھاتا ہوں جس میں کہا جا رہا ہے کہ یہ گندے عقیدے والے لوگ ہیں، ان کے ہاتھ کا ذبیحہ جو کہ جانور ذبح کیا جاتا ہے، اگر کوئی وہابی ذبح کرے تو ایسا گوشت لینا بھی نہیں چاہیے اور اس کا ذبیحہ حرام ہے۔ وہابی کے ہاتھ کا ذبح ہوا بالکل سور کی طرح حرام ہے، تو اگر وہ جانور وہابی نے ذبح کیا تو اسی صورت میں ذبح نہیں۔ دوستو یہاں تک ہی نہیں بلکہ آگے چلیں۔ مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہابیوں سے اتنا ہی تعلق رکھا جا سکتا ہے جتنا کہ کافروں کے ساتھ رکھا جا سکتا ہے، لین دین تک، بلکہ کھانا پینا اور کوئی بھی تعلق قائم کرنا وہابیوں کے ساتھ بالکل ناجائز ہے، اور ایسے شخص کو امام بھی نہیں بنانا چاہیے جو ان کے ساتھ تعلق رکھتا ہے۔ اور آگے کہہ رہے ہیں کہ ایسا شخص جو کہ آپ کا امام ہے اور وہابیوں کو اچھا سمجھتا ہے اور ایماندار سمجھتا ہے تو وہ بھی انسان کافر ہے، اس کو بھی امامت سے ہٹا دینا چاہیے۔ پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ چاہے امام ہو یا عوام ہو، سب کے لیے یہ عقیدہ ہے کہ وہابیوں کے ساتھ کھانا پینا، دوستانہ تعلقات، دنیاوی تعلقات، لین دین تک ٹھیک ہے، اس کی اجازت ہے، وہ بھی جیسے کافروں سے لین دین کرتے ہم لوگ اتنی اجازت ہے، لیکن مذہبی تعلقات رکھنا، ان کے آج جانا، کھانا پینا، ان کو اچھا سمجھنا، یہ جائز نہیں۔ اور اگر کوئی امام ایسا کرتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نماز بھی نہیں ہوں گی، جتنی نماز پڑھی سب واجب الادا ہے۔ اور اگر معاذ اللہ وہ امام ان کو مسلمان سمجھتا ہے، اس کو وہابیوں کو، دیوبندیوں کو، اور وہ مسلمان کہتا ہے، اچھا کہتا ہے، تو پھر ایسے امام پر خود حکم کفر ہوگا۔ اس لیے کہ علماء کا فتویٰ یہ ہے کہ من شک فی کفر ہی و عذاب ہی فقط کفر، جو ان کے کفر اور عذاب میں شک کرے وہ بھی کافر ہے۔ اٹھاتے ہو؟ پہلے تو میں نے آپ کو کتاب کی تصویر دکھائی کہ جس میں کہا جا رہا ہے کہ نفلوں کا ثواب ملتا ہے اگر وہابیوں کو گالیاں دی جائیں۔ اب یہ مولوی خود گالیاں دے رہا ہے اور نفلوں کا ثواب کما رہا ہے۔ اور بات بولتے ہو کہ صاحب بولو مت ان کے بارے میں، یہ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں سور کے بچے، یہ اس لیے ہمارا خون کھولتا ہے۔ یہ بولتے ہیں قبروں پہ مت جاؤ، یہاں مت جاؤ، وہ مت جاؤ۔ ابے منوس کی اولاد، ہم کو بولو نا، مرد کے بچے ہو، نہ مرد ہو کیا تم ہجڑے ہو کیا، چھکے ہو؟ جو ایک سانس میں 100 گالی دے دے اور ٹنا ٹن سننی ہے۔
माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। हज़रत ये हालात हमारे हैं। जो 10 मरतबा जाए मजार पे हाजिरी देने, वही सुन्नी चाहे नमाज ना पढ़े, फिर क्या कहें, अरे इंशाअल्लाह हम ही जन्नत में है, तेरे बाप की जन्नत है। उम्मीद करता हूं कि वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।